बेहतरीन ड्रामा सीरियल तेरे बिन की स्टोरी ने ऐसा ट्विस्ट लेके आई है, ये स्टोरी ऐसा ट्विस्ट लेके आई है कि जो लोग परेशान थे कि इसकी हैप्पी एंडिंग नहीं होने वाली है, तो वो बेफ़िक्र हो जाएं, इसकी हैप्पी एंडिंग ही होगी। और मुर्तसिम और मीर अब दोनों एक होकर ही रहेंगे, क्योंकि अब हिया का पोल खुलने वाला है और सारी हकीकत खुलकर उसके सामने आने वाली है। क्योंकि मरियम जो है वो अब सारी बातें खुलकर लेके आएगी सामने और कहेगी कि हिया ही सारा काम गलत कर रही है, उसकी वजह से ही सारे मामलात ख़राब हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि माँ बेगम जो है अब उसकी बात पे यकीन करेगी और हिया को काफ़ी ज़्यादा चीखें चलाएगी और कहेगी कि तुम्हारी वजह से मैं अपनी बेटी तक के ख़िलाफ़ हो गई। लेकिन मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आई कि तुम इस कदर घटिया लड़की हो, तुम्हें बिल्कुल भी समझ नहीं आई मेरे आज तक कितने प्यार का तुमने नाजायज़ फ़ायदा उठाया है और कोई भी मेरी तरबियत का अमल सामने नहीं आया है। मुझे बहुत अफ़सोस है कि तुमने मीरब के साथ ये सब कुछ किया है। शायद मैं तुम्हें इस बात के लिए कभी भी माफ़ नहीं कर पाऊँगी। इस पर हिया कहती है कि आप जो सोच रही हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ़ मुर्तसिम के लिए सब कुछ किया है, अदरवाइज़ मुझे किसी चीज़ में कोई भी दिलचस्पी नहीं है। आगे से उसकी माँ कहती है मुर्तसिम की कि तुम इस हद तक गिर जाओगी ये तो मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। मुझे तुम पर बहुत ज़्यादा दुख है, बहुत अफ़सोस है, और अफ़सोस सबसे बढ़कर इस बात पर है कि तुमने मीरब पर इतने घिनौने इल्ज़ाम लगाए और मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारी बात ही सुनती रही। मीरब कहती रही कि मेरी बात का यकीन करे, लेकिन मैंने मीरब की बात का कोई यकीन नहीं किया। मुर्तसिम ने जो कहा वो भी मैंने नहीं सुना, लेकिन मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारी बात पर यकीन करके अपने सब घर वालों के ख़िलाफ़ हो गई थी। आगे से आप देखेंगे कि मीरब जो है वो माँ बेगम को कहती है कि मैं तो आपको बार बार इस बात को समझाने की कोशिश में लगी रही, लेकिन आपने मेरी एक नहीं सुनी। आपने सिर्फ़ और सिर्फ हिया को ही तरजीह दी मेरे ऊपर। लेकिन देख लीजिए हिया ने ही सारा कुछ किया है, यानी कि फ़ाइनली इसकी हैप्पी एंडिंग ही होने वाली है, इसलिए परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा रूड है माँ बेगम, और वो कहती है कि मुझे हर मामले से दूर रखा गया, मुझे कोई बात का ज़िक्र नहीं किया गया, इसलिए बेहतर यही है कि आप लोग मुझसे बात ही ना करो। अभी तो खैर वो थोड़ी ड्रामेबाजी कर रही है, लेकिन बाद में वो मीरब के साथ ठीक होने वाली है और मीरब से अपनी हर की गई का गलती की माफ़ी भी मांगने वाली है, क्योंकि मीरब के साथ उसने बहुत गलत किया हिया के साथ मिलकर। लेकिन हिया ने तो बस हदें ही पार कर दी और हिया ने हर एक को पीछे छोड़ दिया अपने सिर्फ़ और सिर्फ मुर्तसिम को हासिल करने के लिए। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मरियम है वो घर आती है, यानी कि उसका शोहर उसके साथ आता है। उसके बाद उसका शोहर कहता है आकर माँ बेगम को कि जो कुछ बातें आपने छुपाई थी वो सारी बातें खुलकर सामने आ चुकी हैं। इस पर वो बहुत हैरान होती है और मुर्तसिम की भी आंखें खुल जाती हैं कि आखिर ये क्या कह रहा है, लेकिन वो सारी हकीकत बयान कर रहा होता है कि हर चीज़ के बारे में उसने मुझे खुलकर बता दिया है, लेकिन फ़िक्र नहीं करनी है, वो भी ठीक हो जाएगा मसला। उसको असल में इस बात की खुशी होगी कि जो कुछ मैंने यानी इन लोगों ने छुपाया था और मरियम ने सारा कुछ बता दिया, यानी कि उसने इस रिश्ते में कोई भी झूठ की बुनियाद नहीं रखी, इसलिए वो इस चीज़ पर काफ़ी ज़्यादा खुश दिखाई देगा। मेरी तरबियत का अमल सामने नहीं आया है, मुझे बहुत अफ़सोस है कि तुमने मीरब के साथ ये सब कुछ किया है। शायद मैं तुम्हें इस बात के लिए कभी भी माफ़ नहीं कर पाऊँगी। इस पर हिया कहती है कि आप जो सोच रही हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ मुर्तसिम के लिए सब कुछ किया है, अदरवाइज़ मुझे किसी चीज़ में कोई भी दिलचस्पी नहीं है। आगे से उसकी माँ कहती है मुर्तसिम की कि तुम इस हद तक गिर जाओगी ये तो मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। मुझे तुम पर बहुत ज़्यादा दुख है, बहुत अफ़सोस है, और अफ़सोस सबसे बढ़कर इस बात पर है कि तुमने मीरब पर इतने घिनौने इल्ज़ाम लगाए और मैं सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हारी बात ही सुनती रही। मीरब कहती रही कि मेरी बात का यकीन करे, लेकिन मैंने मीरब की बात का कोई यकीन नहीं किया। मुर्तसिम ने जो कहा वो भी मैंने नहीं सुना, लेकिन मैं सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हारी बात पर यकीन करके अपने सब घर वालों के ख़िलाफ़ हो गई थी। आगे से आप देखेंगे कि मीरब जो है वो माँ बेगम को कहती है कि मैं तो आपको बार बार इस बात को समझाने की कोशिश में लगी रही, लेकिन आपने मेरी एक नहीं सुनी। आपने सिर्फ़ और सिर्फ हिया को ही तरजीह दी मेरे ऊपर। लेकिन देख लीजिए हिया ने ही सारा कुछ किया है, यानी कि फ़ाइनली इसकी हैप्पी एंडिंग ही होने वाली है, इसलिए परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा रूड है माँ बेगम, और वो कहती है कि मुझे हर मामले से दूर रखा गया, मुझे कोई बात का ज़िक्र नहीं किया गया, इसलिए बेहतर यही है
کہ آپ لوگ مجھ سے بات ہی نہ کرو۔ ابھی تو خیر وہ تھوڑی ڈرامے بازی کر رہی ہے، لیکن بعد میں وہ میرب کے ساتھ ٹھیک ہونے والی ہے اور میرب سے اپنی ہر کی گئی کا غلطی کی معافی بھی مانگنے والی ہے، کیونکہ میرب کے ساتھ اس نے بہت غلط کیا حیا کے ساتھ مل کر، لیکن حیا نے تو بس حدیں ہی پار کر دی اور حیا نے ہر ایک کو پیچھے چھوڑ دیا اپنے صرف اور صرف مرتسم کو حاصل کرنے کے لیے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو مریم ہے وہ گھر آتی ہے، یعنی کہ اس کا شوہر اس کے ساتھ آتا ہے۔ اس کے بعد اس کا شوہر کہتا ہے آ کر ماں بیگم کو کہ جو کچھ باتیں آپ نے چھپائی تھی وہ ساری باتیں کھل کر سامنے آ چکی ہیں۔ اس پر وہ بہت حیران ہوتی ہے اور مرتسم کی بھی آنکھیں کھل جاتی ہیں کہ آخر یہ کیا کہہ رہا ہے، لیکن وہ ساری حقیقت بیان کر رہا ہوتا ہے کہ ہر چیز کے بارے میں اس نے مجھے کھل کر بتا دیا ہے، لیکن فکر نہیں کرنی ہے، وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا مسئلہ۔ اس کو اصل میں اس بات کی خوشی ہوگی کہ جو کچھ میں نے یعنی ان لوگوں نے چھپایا تھا اور مریم نے سارا کچھ بتا دیا، یعنی کہ اس نے اس رشتے میں کوئی بھی جھوٹ کی بنیاد نہیں رکھی، اس لیے وہ اس چیز پر کافی زیادہ خوش دکھائی تمہیں دے مجھے گا۔ ساری بات بتانی ہوگی تاکہ میں کوئی نچوڑ نکال سکوں، لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میرب کی اس میں کوئی غلطی نہیں ہے اور جو کچھ ہوا صرف اور صرف غلط فہمی کی وجہ سے ہوا، کیونکہ چور اصل میں پکڑا گیا ہے۔ چور ہے حیا، تمہاری اپنی کزن جس نے سارا کچھ کیا ہے، ساری گیم رچائی ہے اور تم دونوں میں پھوٹ ڈلوائی ہے۔ اس لیے تمہیں ان باتوں کا بھولنا ہوگا اور جا کر اسے معافی تلافی کر کے اس کو گھر لے کے آنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ مرتسم جو ہے پہلے تو مانتا ہی نہیں، کہتا ہے کہ نہیں میں نہیں جاؤں گا وہاں پر، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ میں اس کو بنا کر گھر لے کے آؤں۔ اس پر حیا کہتی ہے کہ آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں اس کو ادھر لانے کی، آپ دوبارہ اس کو لے کے آئیں گے، دوبارہ سے وہی تماشے ادھر لگیں گے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ اس کو دل سے نکال دیں اور اس کو ادھر ہی رہنے دیں، وہ وہیں پہ بہتر ہے۔ آگے جو اس کی ماں کہتی ہے مرتسم کی اب میں تمہارا بندوبست کرتی ہوں، اب مجھے سمجھ لگ چکی ہے کہ ساری اصل فساد کی جڑ جو ہو وہ تم ہی ہو۔ اور کیا کہتے ہیں اس کے بعد حیا بہت زیادہ روتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے بھی یہ سب کچھ مجبوری میں کیا ہے، اس کے علاوہ میرا کوئی ارادہ نہیں تھا آپ لوگوں کو کوئی کسی قسم کا دکھ پہنچانے کا یا کوئی چوٹ پہنچانے کا۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے جو کچھ تم نے کیا ہے، لیکن اب تمہارا میں دیکھنا کیا حال کرتی، اب تمہیں یہاں سے چلتا کروں گی۔ وہ بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ اس کا بھی رشتہ کرتی ہے اور اس کو بھی وہاں سے جانے کے لیے کہہ دیتی ہے اور وہاں سے وہ چلی جاتی ہے۔ دوسری جگہ مریم آتی ہے کچھ دن بعد اپنے گھر اور آ کر اپنی ماں سے کہتی ہے کہ میں نے سارا کچھ اپنے شوہر کو بتا دیا تھا، ساری حقیقت بیان کر دی تھی، اس کے بعد اس نے مجھے ایکسیپٹ کیا ہے، تو اب میں تھوڑی ریلیکس ہوں اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اب جو کچھ ہوا ہے بالکل ٹھیک ہو گیا ہے، یعنی کہ میرے دل میں جو بوجھ تھا وہ بھی کم ہو چکا ہے، اس لیے اب میں بالکل ان باتوں پر پریشان نہیں ہوں۔ اس کی ماں کہتی ہے ویسے کی تو تم نے بہت بڑی بیوقوفی ہے، بہرحال تم نے اب بیوقوفی کر دی ہے تو اب تمہارا کیا ہو سکتا ہے، اس لیے چلو جو ہو گیا بہتر ہو گیا، اس کا مطلب ہے تمہارا کام بھی سیٹ ہو گیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ میرب کو منانے کے لیے جاتے ہیں۔ میرب پہلے تو بڑے نخرے کرتی ہے، کہتی نہیں جی نہیں جی میں نے نہیں آنا، میں نے نہیں آنا، یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، وہ کہتی میں ادھر نہیں آ سکتی ہوں۔ آگے سے آپ دیکھیں گے کہ مرتسم کی ماں جو ہے وہ اس کو کہتی ہے کہ میری خاطر تم گھر چلو، آگے سے وہ کہتی ہے پہلے بھی آپ کی خاطر ہی گھر آئی تھی تو سارا تماشا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اب میں آپ کو ساری بات کلیئر بتاؤں کہ ادھر ہوا کیا تھا۔ وہ کہتی ہے تمہیں مجھے کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ساری سمجھ آ چکی ہے کہ حیا نے کیا چالاکی کی ہے۔ اس طرح سے آپ دیکھیں گے کہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، روتی ہے۔ میرب کہتی ہے کہ نہیں آپ لوگوں نے میرے ساتھ بالکل اچھا سلوک نہیں کیا ہے، مجھے آپ لوگوں سے یہ امید نہیں تھی۔